नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। आज थोड़ी जो खबर मैं दे रहा हूँ वो मुख्तलिफ खबर है। उसके हवाले से सिंध हुकूमत को खबरदार होना चाहिए, क्योंकि पानी का इशू सिंध के हवाले से हिसास इशू रहा है। एक मरतबा फिर पानी के इशू पे सिंध के खिलाफ एक सरगर्मी शुरू हो गई है, और वो पानी के तकसीम के हवाले से है, जो अरसा दराज से बकौल सिंध के सेटल्ड इशू है कि 1991 के मुआहदे के तहत पानी तकसीम होना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा। और पंजाब और कुछ और स्टेक होल्डर्स कहते हैं कि जो इरसा ने फैसला किया है 3 टीयर्स का, उसके मुताबिक होना चाहिए। तो अब इस इशू को फिर ये इशू सरगर्म हो गया है। और ये इसलिए मैं ये कह रहा था कि सिंध हुकूमत को इस मरतबा इस हवाले से फिर एक होशियार होना चाहिए, क्योंकि दो डेवलपमेंट्स अभी अभी हुई हैं जिस पे मैं बात करूंगा। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वॉच करें। एक खबर ये है कि 1 अक्टूबर से शशमाही रबी सीजन शुरू हो रहा है। इसके हवाले से इरसा की टेक्निकल कमेटी का इजलास हुआ, और उसमें पानी की दस्तयाबी और तकसीम के हवाले से कुछ जो ब्रॉड लाइन्स हैं वो तय कर दी गई हैं, या ऐसा कह सकते हैं कि एक असेसमेंट की गई है, क्योंकि इस हवाले से जो हतमी फैसला है वो इरसा की एडवाइजरी कमेटी में होगा। लेकिन इसमें जो सिंध के हवाले से एक बुरी खबर आपको इसको कहें या ये कहें कि वहाँ जो तकसीम के हवाले से इशू बात तय हुई है वो सिंध के फेवर में नहीं है। वो इस तरह आप कह सकते हैं कि इरसा के टेक्निकल कमेटी में ये तय किया गया है कि रबी सीजन के दौरान जो शार्टेज होगी, पानी की कमी होगी, वो 10 से 15% होगी, और वो कमी सिर्फ सिंध और पंजाब शेयर करेगी। ये उस सूरत में होता है जब दो सूबे सिंध और पंजाब कमी शेयर करते हैं, और बलूचिस्तान और केपीके को शेयर से अलग रखा जाता है। तो इसका मतलब ये है कि पानी की जो तकसीम है वो अकार्ड के पैरा 2 के मुताबिक नहीं होगी, और ये इरसा के 3 टीयर्स फार्मूले के तहत होगी, जिसको 3 रुखी फार्मूला भी कहा जाता है। और ये पैरा 2 हिस्टोरिकल और जो फ्लड पानी है, ये इसका एक मुरबा है, चरबा है ये तकसीम। तो ये फैसला हुआ है। इस हवाले से मीडिया में कुछ खबरें छपी हैं, सिंधी मीडिया में भी छपी हैं, लेकिन ये इस तरह इसको हाईलाइट नहीं किया गया जिस तरह ये हाईलाइट होना चाहिए, क्योंकि रबी में पानी की तकसीम अगर पैरा 2 के मुताबिक हो या 3 टीयर्स के फार्मूले के मुताबिक हो, ज्यादा सूबों के शेयर पे असर नहीं पड़ता। लेकिन एक जो रिवायत है, एक जो कानून है, एक जो लाइन ड्रा हुई है, उसकी खिलाफ वर्जी जरूर होती है। तो इस मरतबा भी ये कोशिश की जा रही है कि रबी में जो पानी की तकसीम हो वो पानी मुआहदे के बजाय 3 टीयर्स पे हो, और ये अकार्ड के खिलाफ वर्जी है मेरे ख्याल में। तो इस हवाले से सिंध हुकूमत को खबरदार होना चाहिए, और इरसा की जो एडवाइजरी कमेटी में का इजलास होने वाला है उसमें इस हवाले से आवाज़ उठानी चाहिए। दूसरी बात वो भी इसी हवाले से है, पानी के हवाले से। वो पानी ये सूरत हाल ये है कि पानी की जो तकसीम है वो पानी मुआहदे के तहत है ही नहीं है। ये अरसा दराज से सिंध और पंजाब में झगड़ा चलता आ रहा है। केपी फेडरल गवर्नमेंट ऑलमोस्ट पंजाब की तरफ है। तो अब इस हवाले से फिर से एक सरगर्मी शुरू हो गई है। वो सरगर्मी ये है कि अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद की सरबराही में जो सीसीआई की फैसले की रोशनी में एक कमेटी बनाई गई थी कि वो पानी तकसीम के हवाले से सूरत हाल का जायजा लेगी और 1 माह में रिपोर्ट पेश करेगी। तो इस कमेटी का जो अहम इजलास है वो 29 सितंबर को तलब कर दिया गया है अटॉर्नी जनरल के ऑफिस में। ये कमेटी का इजलास होगा। इस कमेटी के इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला, पानी वसाइल के वफाकी वजीर, सेक्रेटरी को, और इरसा के चेयरमैन जो केपी के मेंबर हैं जाहिद अब्बास साहब, उसको भी तलब कर दिया गया है। इस
پہلی جو کمیٹی ہے، اب اس میں اس کے ٹی او آر تو واضح ہیں کیونکہ سی سی اے کا فیصلہ ہے، اور اس کمیٹی کی ذمہ داری یہ ہوگی کہ یہ پانی تقسیم کے حوالے سے جو سابق اٹارنی جنرل انور منصور نے ایک رپورٹ پیش کی تھی پانی تقسیم کے حوالے سے، اس کا جائزہ لے گی اور اس حوالے سے ایک ماہمی رپورٹ پیش کرے گی۔ تو ٹی او آر تو واضح ہے کہ اس کے ٹی او آر پانی تقسیم کا جائزہ لینا ہے اور اس حوالے سے رپورٹ پیش کرنی ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو سابق اٹارنی جنرل نے جو رپورٹ پیش کی تھی، اس میں اس نے 3 ٹیئرز فارمولے کو غیر قانونی قرار دے دیا تھا، اور کہا تھا کہ پانی کی جو تقسیم ہے وہ اکارڈ کے پیرا 2 کے مطابق ہی ہونا چاہیے، اور جو اویلیبلٹی ہے اس کا ضرور جائزہ لینا چاہیے کہ اکارڈ کے مطابق پانی دستیاب ہے کہ نہیں ہے، اگر نہیں ہے تو اس کے لیے مستقبل بھی کیا ہونا چاہیے، اور تقسیم کے لیے ٹیلی میٹری سسٹم بھی نصب ہونا چاہیے۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ 29 کو جو میٹنگ ہو رہی ہے اٹارنی جنرل کی سربراہی میں، اس میں کیا چیزیں طے ہوتی ہیں، کیا چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں۔ لیکن اس میں سندھ کے حوالے سے جو خدشات ہیں وہ اس پہ سندھ حکومت کو اپنی تیاری کرنی چاہیے، کیونکہ سندھ کے حوالے سے یہ ہمیشہ حساس مسئلہ رہا ہے، اور اب جو صورتحال اٹارنی جنرل موجودہ اٹارنی جنرل کی سربراہی میں جو کمیٹی بنی ہے، اس میں 4 سی ایم ہوں گے، اس میں صرف سندھ جو ہے وہ آلموسٹ اس میں ہے کہ پیرا 2 پے کے مطابق تقسیم ہو، باقی جو صوبوں کے سی ایم ہیں وہ ایک ہی جماعت کے ہیں، وہ کے پی کے کا سی ایم ہو، وہ بلوچستان کا ہو، وہ پنجاب کا ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا پلڑا بھاری ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں وفاقی وزیر ہیں آبی وسائل کے فیصل واڈا صاحب، ظاہر ہے وہ وفاقی حکومت کی نمائندگی کریں گے، تو وہ بھی پی ٹی آئی کے ہیں۔ سیکریٹری ہیں ایریگیشن پانی وسائل، تو وہ بھی وفاق کے نمائندے ہیں، اور ارسا کے جو چیئرمین ہیں زاہد عباس صاحب، وہ کے پی کے کی نمائندگی کرتے ہیں، تو وہ کے پی کے کی بھی جو صورتحال ہے وہ تقریباً ایسا سمجھیں کہ وہ پنجاب کی طرف ہے۔ تو اور اس کے ساتھ ساتھ کل جو پانی وسائل کے حوالے سے سینٹ کی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس میں بھی ٹیلی میٹری سسٹم پہ ڈسکس کیا گیا، اور پانی تقسیم کا ایشو بھی آیا، تو اس میں جو کے پی کے ممبر ارسا، اور یا چیئرمین آپ ارسا کہہ سکتے ہیں، انہوں نے جو موقف اختیار کیا ہے وہ اس سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ اس کی جو لائن ہے وہ سندھ کے فیور میں نہیں ہے۔ تو اب اس کمیٹی میں اس پانی کے تقسیم کے حوالے سے کیا ڈسکشنز ہوتی ہیں، کیا ڈسکس ہوتا ہے، کیا رائے آتی ہے، اور سندھ حکومت اپنے کیس کس طرح پیش کرتی ہے، کیونکہ وہ سی ایم سندھ کو اس اجلاس میں یقینی طور پہ آنا چاہیے، اور باقی اس کے اور تیاری کے ساتھ آنا چاہیے، کیونکہ اس حوالے سے مجھے جو لگ رہا ہے کہ وفاقی حکومت کی نیت کوئی ٹھیک نہیں لگ رہی، کیونکہ موجودہ کنڈیشن میں جب 4 صوبوں میں سے 3 صوبوں کے سی ایمز ایک ہی جماعت کی ہوں سے تعلق رکھتے ہوں، اور وفاقی جو وزیر ہے فیصل واڈا وہ بھی پی ٹی آئی کا ہو، سیکریٹری بھی ہو، اور ارسا چیئرمین کے پی کے کا ہو، اس کی لائن بھی کوئی سندھ کے فیور میں نہیں ہو، تو اس حوالے سے سندھ کو اس حوالے سے تیاری کرنی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ جو پانی کی تقسیم کا ایشو اس وقت تو کنٹروورشل ہے، آگے چل کے یہ اس حوالے سے سندھ کے خلاف کوئی فیصلہ نہ آئے، اور اگر یہ آتا ہے تو یہ قانون کی خلاف ورزی یقینی ہونی ہے، لیکن اس ملک میں قانون کو پوچھتا کون ہے۔ تو یہ تھی صورتحال جس پہ مجھے ڈسکس کرنا تھا، اور سندھ کے حکومت کو کچھ چیزیں کچھ گوش گزار کرنی تھی۔ ملاقات ہوگی اگلی پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔